बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने क्या ऐलान जंग कर दिया? क्या वो वफाक के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर रहे हैं, या वो जो रियासती क़ुव्वतें हैं जो कि उनके ख़िलाफ़ हैं उनके ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर रहे हैं? अली अमीन गंडापुर साहब की गुज़िश्ता रोज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस का लुब्बे लुबाब क्या था? कहाँ पे किसने किस से मुलाकात की और उस मुलाकात का मुद्दा क्या था? क्या एजेंडा था, उसका फ़ायदा क्या होगा और खैबर पख्तूनख्वा में आइंदा चंद रोज़ में क्या होने जा रहा है? गुज़िश्ता रोज़ अली अमीन गंडापुर साहब ने अपनी पार्लिमानी पार्टी का इजलास चेयर किया। वहाँ पे वज़ीर आला हाउस में तमाम मेंबरान मौजूद थे और वहाँ पर ये बात सामने आई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शन है कि 4 करारदादें पार्लिमानी पार्टी से मंजूर कराई जाएँ और वो चारों करारदादें खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से भी मंजूर कराई जाएंगी और ये प्रेशर डेवलप किया जाएगा कि उनके ऊपर अमल दरामद हो। और चारों करारदादें सिर्फ करारदाद नहीं होंगी, बल्कि उनके ऊपर अमल दरामद कराने के लिए भी एक लाएअमल सामने लाया जाएगा। पहली करारदाद ये है कि 8 फरवरी को जो इंतखाबात हुए हैं उनकी साफ और शफाफ तहकीकात हो। उनके नताइज को कोई भी मानने को तैयार नहीं है। उन्होंने तफसील बता दी, कोई 24-25 सीटें बनती हैं MPA की, मुस्लिम लीग नून की 17 MNAs बनते हैं, मुस्लिम लीग नून के 13 MNA बनते हैं PMLN के, पीपल्स पार्टी के। उन्होंने माना कि डेरा का जो एक सीट है पीपल्स पार्टी ने वो जीती है। मैं मानता हूं कि उन्होंने जीती है, तो लिहाजा जहां पे जीती है मैं वो मानता हूं, जहां नहीं जीती है मैं उसको मानने को तैयार नहीं हूं। और खैबर पख्तूनख्वा में भी मेरी कोई 13 नशिस्तें चोरी हुई हैं, उन्होंने ये वाज़े ऐलान किया। तो उनका ये मुतालबा है कि जो खैबर पख्तूनख्वा और पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ पर 8 फरवरी के इंतखाबात में उनके मुताबिक धांधली हुई है उनकी तहकीकात होनी चाहिए और उसके लिए पूरा का पूरा एक कमीशन बनना चाहिए। उन्होंने मुतालबा किया, एक करार मंजूर कराई कि जी 9 मई की भी इंक्वायरी होनी चाहिए, जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए, पूरा कमीशन बने और चीफ जस्टिस पाकिस्तान उसको चेयर करें और बताएं कि 9 मई को क्या हुआ था, किसने किया था, कौन उसमें इन्वॉल्व था। ये भी करारदाद पार्लिमानी पार्टी ने मंजूर की है, जिसे सूबाई असम्बली में पेश किया जाएगा। उसके साथ साथ साइफर के हवाले से जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे उसी वक्त उन्होंने एक ख़त भी लिखा था चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को कि आप इस हवाले से पूरी इंक्वायरी कीजिए, कमीशन बनाइए। उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, उसको रिपीट किया गया कि अब उसके ऊपर अमल दरामद हो, उसको सामने लाया जाए कि उसमें कौन कौन इन्वॉल्व था और क्या कुछ हुआ है। लिहाजा साजिश हुई नहीं हुई, मुदाखलत हुई नहीं हुई, उसकी भी छानबीन सुप्रीम कोर्ट करे। और आखिरी और चौथी उनकी जो करारदाद थी वो थी जो ये जजेस का मामला है। 6 जजेस ने जो एक ख़त लिखा है चीफ जस्टिस को, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, उसकी भी तहकीकात के लिए वो कह रहे हैं कि फुल कोर्ट बैठे, लार्जर बेंच नहीं, कोई ख़ास सीनियर जजेस नहीं, बल्कि फुल कोर्ट बैठे और उसको लाइव दिखाया जाए। ये चारों मुतालबात उन्होंने रखे हैं। और साथ ही बानी PTI इमरान खान साहब का ये पैगाम था कि खामोशी से ना बैठें, आप लोग साकित ना रहें, एक्टिव रहें। हुकूमत जो वफाक में बैठी है उसको सुख और चैन का सांस लेने नहीं देना है। वहाँ पर उनको नकेल डाले रखनी है, एहतजाज करने हैं, रैलियाँ निकालनी हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसें करनी है, बयानात देने हैं और तमाम की तमाम अखबारात और ख़बरों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने छाए रहना है। ये इंस्ट्रक्शन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन सरबराह इमरान खान साहब की और उसी पे अमल दरामद करते हुए सारा काम शुरू हो गया है। खैबर पख्तूनख्वा से आगाज़ हुआ है, रैलियां हो रही हैं, एहतजाज हो रहे हैं और अब साथ ही वो इसको आगे मीडिया पर भी लेके जाएंगे। इसके साथ साथ ये भी इंस्ट्रक्शंस आई हैं कि किसी भी जगह पर एक भी सीट के हवाले से पीछे नहीं होना। जिस तरह से हमने देखा कि रिजर्व सीट्स हैं, अली अमीन साहब ने क्लियरली कहा है कि किसी को भी हल्फ लेने नहीं दिया जाएगा। ये हमारी ख़वातीन की सीट्स हैं, हमारी अक़लियत की सीट्स हैं, हमारे ही लोग आएंगे और वही यहाँ पे बैठेंगे और किसी को नहीं आने देंगे। अगर हमारे नहीं आएंगे तो किसी और के भी नहीं आएंगे। ये भी क्लियर स्टांस ले लिया गया है। कल की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत ही सख्त टोन थी अली अमीन गंडापुर साहब की। लग ये रहा है कि वो एग्रेसिव हो गए हैं, वफाक के खिलाफ भी, साथ ही स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ भी। और बार बार वो कह रहे हैं बताएं इनको, आए वो लोग, इंक्वायरी हो, ये जजेस बताएं कि इनके ऊपर किसने प्रेशर क्रिएट किया। वो ROs आए, बताएं किस रिजल्ट चेंज किए हैं। वो खुद नाम नहीं ले रहे थे एस्टैब्लिशमेंट का, लेकिन इनडायरेक्टली इशारा वहीं पे था। लेकिन इतलात कुछ और भी आ रही हैं। आज से चंद रोज़ कबल, ये करीब की बात नहीं है, इसको काफ़ी टाइम हो गया, हफ्ते से ऊपर हो गया है हमारी इतलात के मुताबिक। चंद रोज़ कबल यहाँ पे पेशावर में एक अफ्तार पार्टी का इनेकाद किया गया। अस्करी हुक्काम उसमें शरीक थे। उन्होंने अफ्तार पार्टी
پارٹی کی ہمارے جو پشاور کی خیبر پختونخوا کی جو کابینہ ہے ان کے ساتھ افطار ڈنر بھی ہوا اور انہیں بتایا گیا کہ خیبر پختونخوا اس وقت کس کرٹیکل سچویشن سے گزر رہا ہے۔ انہیں بتایا گیا کہ یہ کیبنٹ کیسے کام کر سکتی ہے، اس کیبنٹ کے اندر کیا صورتحال ہے، اس کیبنٹ سے عسکری حکام کیا ایک توقع رکھتے ہیں اور کس طرح سے صوبے کو آگے بڑھایا جائے گا۔ ہماری اطلاعات کے مطابق اس پورے کے پورے اجلاس کا ایک ہی ایجنڈا پوائنٹ تھا اور وہ یہ تھا کہ خیبر پختونخوا کی امن و امان کی صورتحال، خیبر پختونخوا میں جو امن و امان کی صورتحال ہے اس کو کس طرح سے کیٹر کیا جانا ہے اور اس کے حوالے سے یہ کیبنٹ کیا کر سکتی ہے۔ رات کے اندھیرے میں ملاقات ہوئی ہے، ظاہری بات ہے کہ افطاری ہوئی ہے تو رات کا اندھیرا ہی ہوگا تو اس کے اوپر کافی اعتراضات بھی ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے تو اگر عسکری حکام اور خیبر پختونخوا حکومت ایک پیج پر ہے تو اس کے فائدے بہت زیادہ ہمیں نظر آئیں گے، اسپیشلی وفاق کے خلاف، کیونکہ وفاق یہ سمجھتی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ تو اس کے ساتھ ہے، ان کے خلاف ہے، لیکن یہاں پر ان کے ساتھ ملتی ہے تو یہ فائدہ خیبر پختونخوا کے لیے ہے۔ ساتھ ہی ساتھ علی امین گنڈاپور صاحب نے ملاقاتیں کی ہیں مختلف جو عہدیدار ہیں، جو سینئر رینک آفیسر ہیں ان کے ساتھ بھی، اور مین جو کیس رکھا ہے وہ یہ رکھا ہے کہ ہمیں وفاق سے اور کچھ نہیں چاہیے، وفاق خیبر پختونخوا کو خیبر پختونخوا کا حصہ دے، اور یہ یقینی کیا گیا ہے کہ جو خیبر پختونخوا کا شیئر ہوگا، بقایا جات کی بات بعد میں ہوگی، لیکن کم سے کم جو ابھی شیئر بنتا ہے وہ خیبر پختونخوا کو ملے گا۔ تو علی امین گنڈاپور صاحب اس وقت تقریباً سارے کے سارے جتنے بھی باکسز ہیں اس کو ٹک کر رہے ہیں۔ ان کو پتا ہے کہ انہوں نے عسکری حکام سے کس طرح بات کرنی ہے، سیکیورٹی اداروں سے کیسے بات کرنی ہے، اپنی پولیٹیکل پارٹی کو کیسے ٹائٹ کر کے رکھنا ہے، کس طرح ان کو لوز چھوڑنا ہے، کیا سٹیپ لینے ہیں، ورکر کیسے انگیج کرنا ہے، اور پھر خیبر پختونخوا حکومت کیسے چلانی ہے۔ فی الحال ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق خیبر پختونخوا کے اندر یہ جو ایک شپ چل پڑی ہے، جو صورتحال چل پڑی ہے، وہ کافی ایک درست انداز میں چل رہی ہے، اور اس کے حوالے سے بہت سے لوگ حیران بھی ہیں۔ بہت سے لوگ یہ امید کر رہے تھے کہ خیبر پختونخوا میں تو ایک جارحانہ انداز سے حکومت ہوگی، وفاق کے خلاف اعلان جنگ ہوگا، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اعلان جنگ ہوگا، یہاں پر ایک بہت بڑا جو ہے ہمیں ایک جنگ دیکھنے کو ملے گی۔ بہت لوگ اعتراض کر رہے تھے کہ خیبر پختونخوا تقسیم ہونے کی طرف جا رہا ہے، پاکستان سے الگ ہونے جا رہا ہے، لیکن علی امین گنڈاپور صاحب پاکستان تحریک انصاف سیاست سیکھ گئی ہے، بڑے طریقے کے ساتھ وہ اپنے ورکر کو بھی انگیج کیے ہوئے ہیں اور وہ اپنا وہ وعدہ بھی پورا کر رہے ہیں جو انہوں نے لوگوں سے کیا تھا، صوبہ بھی چلا رہے ہیں، فنڈز بھی آ رہے ہیں، وفاق کو بھی دبا کے رکھا ہوا ہے اور تمام اداروں کو ساتھ بھی لے کے چل رہے ہیں۔ تو ہمیں یہاں پہ ڈیولپمنٹ کافی اچھے طریقے سے مل رہی ہے۔ ابھی تو 1 مہینہ ہوا ہے، لیکن 1 مہینے کے اندر جو اشارے ہیں وہ کافی پازیٹیو مل رہے ہیں، اور اس کا اثر ہمیں لانگ ٹائم ملے گا کہ کس طرح سے علی امین گنڈاپور صاحب اس تمام معاملے کو لے کے چلتے ہیں۔ فی الحال عمران خان صاحب اندر ہے، علی امین گنڈاپور صاحب اکیلے ہیں، ان کی فیصلے کرنے کا پورا اختیار ہے ان کو۔ اگر عمران خان صاحب باہر آتے ہیں پھر علی امین گنڈاپور صاحب کیسے اس فیصلوں کے اوپر قائم رہتے ہیں، کس طرح وفاق کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، کس طرح محسن نقوی کو بلایا، ان سے ملاقات ہوئی، وہ آئے تھے یہاں پہ، بہرحال ان سے ملاقات ہوئی، انہوں نے وہاں پہ پوری بریفنگ دی، تو تمام چیزیں یہاں پہ علی امین گنڈاپور صاحب فی الحال بالکل پرفیکٹلی کر رہے ہیں، لیکن کتنا سسٹین کرتے ہیں یہ بڑا سوال ہوگا، اور اس کا فائدہ خیبر پختونخوا کی عوام کو کس حد تک پہنچتا ہے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔